जब बट की जिस दिन से शादी हुई है ना वो प्रॉब्लम में आ गया। ईमान को अपने भाई ओन की बातों में नहीं आना चाहिए। जुल्करनैन और कमल आफ्ताब के बारे में यही कहा जा रहा था आजकल कि इतने फॉलोअर्स होने के बाद ये अभी फ्लॉप जा रहे थे। वो खट्टे रंग का चूरन जो था वो रजब भट्ट के नाम से ही चलना था, तो रजब भट्ट से क्या कि उन्होंने वीडियो करा ली। अगर इनको लगता है ना हमारा फेम डी फेम हो रहा है तो ये अपनी ही नंगी वीडियो बनवा के वायरल कर देते। कमल आफ्ताब की और मेरी उम्र में कोई ज्यादा फर्क नहीं है जी। मैं कह रही मैं जरा मोटी हो गई तो आपको लग रहा है। मीशा शफी के ऊपर एक केस था, अली जफर को कहा कि आप ही गंदे हो, आपने मेरे साथ ये किया, हरासमेंट की। हसद तो साथ साथ ही होता है। ये फैसला ना आता, मोमबत्ती माफिया तो बहुत खुश होता। बच्चे जानी थी, उन्होंने कहा था ले देखा गंदा है, पैड़ा है, मर्द था। इफ़त उमर साहिबा की बेटी की अभी एक शादी हुई। आपको लगता है कि वो शादी कहीं से भी हमारे जो मशरकी इक़दार है उसकी अक्कासी कर रही है? बिल्कुल भी नहीं लगता। वो कहती है मेरी जिस्म मेरी मर्जी। ये ना सारी जो है ना एंजाइटी की शिकार है। जितना छोटा कपड़ा है ना उतनी कीमत ज्यादा है। अल्लाह मतीरा, जब कुछ नहीं है छुपाने को तो बहुत कुछ है दिखाने को। वो तो जान के ऐसे हरकत करती है ना कि कोई ना कोई खबरों में जो जूम आईनी गुफ्तगू करती हाँ। है, इसके पीछे क्या सोच? इसके पीछे ये होता है रेटिंग। फिजा क्या कर रही है, अनमोल नूर को बैठा के उससे पूछ रही है, लड़कियों का जहन खराब कर रही है। आप क्या फैला रहे हो, आप क्या बता रहे हो? और वो भी बता रही है कि मैं जब इतनी उम्र में थी तो ये किया, मैं जब इतनी उम्र में थी वो किया था। बेशक डॉक्टर नबीहा अली खान को आप यकीन करें वो बेचारी की इतनी प्रॉब्लम्स बन गई ससुराल में। सहर हयात कुछ अर्सा पहले उनके अपने हस्बैंड से डिवोर्स हो गई और फिर मामला खराब हो गए। शहर में एक आजिज़ी मैंने देखी थी, 5 वक्त की वो नमाज पढ़ती है। शादी के बाद ये जो सोशल मीडिया पे अपनी व्लॉगिंग डालना शुरू कर देते हैं ना, एक एक चीज दिखाना शुरू एक एक चीज दिखाना शुरू कर देते हैं। अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट्स दिखाते हैं। बिल्कुल, आपका बच्चा पैदा कैसे हो रहा है, आप कितने बजे दाखिल हुई हैं, आपको कौन सा महीना लगा है। आप अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू जेपी डिजिटल। मेरा नाम है हमजा साजिद राना। इस वक्त सोशल मीडिया पे एक जो तूफान जुबान ज़दे आम है वो है मीशा शफी के ऊपर होने वाला हरजाने का अदालती फैसला, जिसमें पहली बार किसी मर्द की जीत हुई है। और सबसे बढ़कर एक और बात यह है कि अगर हरासमेंट के डिफरेंट किस्म के जितने भी हम सोशल इश्यूज देखते हैं या केसेस देखते हैं, उसमें अगर अली जफर जैसे इंसान को जीत मिली है या अदालत ने उन्हें इनोसेंट ठहराया है, तो ये माशरा बतौर माशरा पाकिस्तानी एक बहुत बड़ी जीत है। इस सब पे बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर रूबी, जो कि मेरे ख्याल में आप लोग इनके इंट्रोडक्शन मेरे से ज़्यादा बेहतर जानते हैं। जितनी भी कंट्रोवर्सीज होती हैं, जितने भी ब्लैकमेलिंग के डिफरेंट किस्म के सोशल मीडिया इंसिडेंट होती हैं, उनको डीकोड बहुत अच्छे तरीके से करती हैं। वेरी वार्म वेलकम मैम। क्या हाल है आपका? ठीक है, अल्लाह का शुक्र। अच्छा मैम, मुझे ये बताएं कि जो मीशा शफी के ऊपर एक केस था और उन्होंने पहले इल्ज़ाम लगाया अली जफर पे, अली जफर को कहा कि आप ही गंदे हो, आपने मेरे साथ ये किया, हरासमेंट की, ब्ला ब्ला ब्ला। जी जी। व्हाट डू यू थिंक कि ये जो आया इस वक्त वर्डिक्ट आया अदालत का, ये सही है, गलत है या इबहाम है? बीइंग वुमेन, व्हाट डू यू थिंक अबाउट दैट? देखिए जिस वक्त फैसला आया, बादल खुल के बरसे हैं लाहौर की। पहले आंधी आई है, काली आंधी की तरह इतनी तेज आंधी आई है। उस वक्त फैसला सुनाया जा रहा था और फैसला क्लोज हो रहा था। बिल्कुल। उसके बाद जब बारिश हुई तो कुदरत को भी ये फैसला मंजूर हुआ। जरूरी तो नहीं है कि औरत जात ही सच्ची हो, बाजू का तो मर्द भी सच्चा होता है। सही बात। देखिए हम किसी के ऊपर बुतान लगा देते हैं, किसी के ऊपर बुरहान पैदा कर देते हैं, जी ये हो गया वो हो गया, लेकिन एक चीज है, हमारी अदालतें या अदारे तो झूठ नहीं बोलते। बिल्कुल ऐसा। 2018 में ये केस शुरू हुआ। ये अली जफर साहब एक सिंगर है, मारूफ सिंगर हैं, लोग उनको पसंद करते हैं, मैं भी उनको सुनती हूँ, दुनिया सुनती है। अब कई जगहों पे फ्रैंकनेस होती है, कई जगहों पे मामलात होते हैं। क्या हुआ कि भाई इसने उसके ऊपर इल्जाम लगा दिया, मिशा ने, और लगा दिया तो उसको ये नहीं सोचना चाहिए था कि मैं औरत हूँ तो मैं औरत कार्ड खेल लूंगी या औरत कार्ड प्ले कर लूंगी। तो अदालतें तो पड़ी हैं। उस बंदे को एहसास हुआ कि मेरा तो इसने मेरा नाम खराब किया है, डिफेम किया। हाँ डिफेम किया। डिफेम वाला सीन जो चला ना, पीका एक्ट, वो कुछ सालों से चला है। ये मेरे ख्याल से गालिबन मैं यहाँ गलत ना हूँ, ये थोड़ी सी पुरानी बात है, 2020-21 की बात। उस टाइम लोगों को इतना नहीं पता होता था पीका एक्ट क्या होता है, डिफेम करना क्या होता है, किसी के ऊपर बात करेंगे तो हमारे पे क्या मसले होंगे। उनको अजियत हुई सिंगर साहब को। उन्होंने कहा कि मेरे साथ ये क्या हो गया है, एक औरत होके इसने मेरे पे इल्जाम लगा दिया है और मेरा नाम खराब करने की कोशिश की है। देखिए हसद तो साथ साथ ही होता है। आपको लगता है इन दोनों के दरमियान प्रोफेशनल जलसी थी? प्रोफेशनल जलसी थी 100%। तो मीशा शफी अपना नाम उनका अच्छा था, जुगनी उनका अच्छा, एक अच्छा परफॉर्मेंस थी। उसके अलावा वैसे भी वो मूवीज में आई, भाग मिल्खा भाग में आई, तो वो क्यों इस तरह की जलसी में? आपको मैं एक बात बताऊं, जैसे जैसे बंदा ऊपर को जाता है ना, लोग टांग खींचने की कोशिश करते हैं। ठीक। और जो ऊपर जा रहा होता है ना, उसको और ऊपर जाने का शौक होता है।
ٹھیک میں اب آپ کو اپنی مثال یہاں پہ دیتی ہوں. جس دن سے میں نے ایک مائک پکڑ لیا نا کہ چلو جی میں نے تھوڑا تھوڑا ہوسٹ بننا ہے, اینکر بننا ہے, ذرا میں تھوڑا سا چل مستی کروں, تو یقین کریں میرے تو بڑے دشمن پیدا ہو گئے ہیں. تو یہ انسان, تو مجھے شوق ہوتا ہے کہ میں اور اچھا کروں. بولتے ہیں تو بولیں. بات یہ ہے کہ ان کے ساتھ ایک جیلسی تھی ان کی. ایک مرد کی بات نہیں ہے یا ایک عورت کی بات نہیں ہے, مرد بھی انسان ہے, مرد بھی دل رکھتا ہے. پیچھے آپ دیکھیں عدالتوں کے فیصلے کیا ہوتے ہیں. ہماری عدالتوں اداروں نے فیصلہ کیا ہے اور اس کو ہرجانہ ہوا. سنا تھا کافی بڑی رقم کا تھا, لیکن وہ صرف 50 لاکھ روپے جج صاحب نے کیا ہے. جسٹیفائڈ ہے جی, بینگ عورت آپ سمجھتی ہیں صحیح سزا ملی ہے؟ بالکل صحیح ملی ہے. ہوتا کیا ہے, کئی لوگوں کو اس سے عقل آ جائے گی. جو کوئی آپ کی کردار کشی کرتے ہیں یا میری کرتے ہیں یا کسی کی بھی کرتے ہیں, وہ لازمی اس چیز سے اب اوائڈ کریں گے کہ ہمیں یہ کام نہیں کرنا. ایک کے لیے یہ فیصلہ آنا ضروری تھا, تو پھر باقی سارے ہی سدھر جائیں گے. ایسی. اچھا میم مجھے ایک اور چیز بتائیں کہ اگر یہ فیصلہ نہ آتا اور ان کے حق میں آ جاتا جی, تو کچھ تنظیمیں موم بتی مافیا تو بہت خوش ہوتا. بچہ جانی تھی, انہوں نے کہا تھا لے دیکھا گندا ہے, پیڑا ہے, مرد تھا, مرد ہوتے ہی ایسے ہیں, مرد ہوتے ہی ایسے ہیں. مرد نہیں, مرد ہو یا عورت ہو, بات حق اور سچ کی ہونی چاہیے. ضروری نہیں ہوتا. آج کل کی عورتوں کو بھی میں نے دیکھا ہے وہ مردوں سے زیادہ بڑھ کے کام کر رہی ہیں, بلکہ مرد عورت بدتمیزی کرنے میں پہل کرتی ہے آج کل کے مرد سے. مرد کیا کرے گا, بھائی باجی جان چھوڑ دے, اچھا باجی کرتا ہوں. اکثر روڈوں پہ, اشاروں پہ, کئی جگہوں پہ میں نے دیکھا ہے عورت فٹافٹ لڑنے بیٹھ جائے گی, مرد نہیں لڑتا. مرد بہت کم لڑتے ہیں. آپ کو لگتا ہے عورت کارڈ کھیلا جاتا ہے؟ عورت کارڈ کھیلا جاتا ہے جناب. عورت, میں خود عورت ہوں, میرے پہ بڑی تنقید ہوگی, بڑی باتیں لوگ کریں گے, لیکن میں خود حیران ہوں کہ آپ اتنا بلنٹلی عورتوں کو. دیکھیں میں ایک چیز بتاتی ہوں, دیکھیں عورت جو ہے نا, وہ جب اس کے پاس تھوڑا فیم آ جائے, جب اس کا نام بن جائے, یا اس کے پاس زیادہ پیسہ آ جائے, یا ممی ڈیڈی فیملیز کے پاس بہت پیسہ ہوتا ہے, ان کے پاس اچھی گاڑی آ جائے, وہ کہتے ہیں ہو آر یو, واٹ از دس, تم نے مجھے گھور کے دیکھا بھی کیوں. مطلب وہ ہر وقت ایک نشے میں رہتی ہے. اچھا, اور جب نشہ اور دولت کا ہو اور گاڑیوں کا ہو, شہرت کا بھی ہو, تو وہ مرد سے بدتمیزی کرنے میں پہل کرتی ہے. یہ بات مانے یا نہ مانے, آپ آزما کے دیکھ لیجیے گا. ماشاءاللہ آپ خود بھی ایک سینئر ہیں اور پروگرامز کرتے ہیں. ایک اور چیز آپ سے پوچھتا ہوں, ابھی ایک ذرا میں پروگرام سے ہٹ کے ایک بات کروں گا. عفت عمر صاحبہ کی بیٹی کی ابھی ایک شادی ہوئی, وہ بھی عورت مارچ کی ایک بہت بڑی, بڑے بڑے پلے کارڈز لے کے نکلتی ہیں. آپ نے ان کی شادی کی ویڈیوز میرے خیال میں دیکھی ہیں؟ بالکل دیکھی ہے. آپ کو لگتا ہے کہ وہ شادی کہیں سے بھی ہمارے جو مشرقی اقدار ہے اس کی عکاسی کر رہی ہے؟ بالکل بھی نہیں لگتا. ان کو نہیں کرنی چاہیے تھی, ان کو ایسے معاملات نہیں کھڑے کرنے چاہیے تھے. وہ کہتی ہے میری جسم میری مرضی, میں جو مرضی کروں. ایسا تو نہیں ہے ننگ تلنگ پہنے آپ اپنے آپ کو دکھا دیں, میں تو اس چیز کے خلاف ہوں. آپ نے وہ مغربی ڈانس بھی دیکھا ہوگا اس کے؟ دیکھا ہے, بالکل دیکھا ہے. یہ وہ چیزیں ہیں جو ہمارے یہاں بند ہیں, یہ وہ چیزیں ہیں جو اوپن دکھائی جا رہی ہیں. ان کو بین ہونا چاہیے. اور مزے کی بات ہے حکومتی وزراء موجود تھے ادھر. ہاں موجود تھے, وہ کیا کریں, انہوں نے کہا دعوت نامہ ملا ہوگا, دعوت نامہ ملا, وہ بےچارے اب کیا کر رہے ہوں گے, کبھی ادھر منہ کر رہے ہوں گے, کبھی ادھر منہ کر رہے ہوں گے. دیکھیں جی اب آپ نے مجھے یہاں بلایا ہے, میں آئی ہوں, اب میں دوپٹہ لے کے آؤں یا میں دوپٹے کے بغیر آؤں, آپ تو میری حیا کریں گے نا. آپ بیٹھے ہوں گے, مجھے کچھ نہیں کہیں گے, لیکن تھوڑی سی بات ذہن میں ہوگی, یار بندی کیا کر رہی ہے, کم از کم اپنا وجود ہی دیکھ لیتی کہ اس طرح آ گئی ہے. بندے کے ذہن میں آتا ہے, تو اب کوئی انوائٹ کر دے, ان کو تو جانا پڑنا ہی تھا. وہ اب ان کو بندہ کیا کہ, تو یہ ہمارا معاشرہ جو کس طرح. لیکن عفت عمر صاحبہ بہت بلنٹ ہیں, لوگوں کے اوپر تنقید کرتی, مردوں کے اوپر تو خیر اخیر ہی کر دیتی ہے نا, لیکن انسان اپنی ذات کو کیوں نہیں دیکھتا پہلے؟ سب سے پہلے انسان کو اپنی ذات کو دیکھنا چاہیے. لوگ آج کل بہت کم کپڑے کو پہننے کا نا سمجھتے ہیں کہ ہم بہت موڈ ہے, حالانکہ ایسا نہیں ہے. مطلب کپڑا کم ہونے سے ماڈرن کیسے؟ ان لوگوں کا ذہن یہاں سوچ, یہ نا ساری جو ہے نا انزائٹی کی شکار ہے, ساری جو ہے نا نفسیاتی پرابلم ہے ان کو, کہ شاید ہم کچھ ننگ تلنگ دکھائیں گے. سوری میں لفظ کچھ زیادہ سخت نہ بولوں, عوام ناراض نہیں, ننگ تلنگ تو ایک بڑا نارمل سا لفظ کہ ہم جو ہے نا بڑے او گارجس, واو واٹ اے ونڈرفل, واو واٹ اے پریٹی. اور دوسرے نمبر پہ یہ چیزیں سننے کے لیے نا ایک سے بڑھ کر ایک پیسہ لگا. جتنا چھوٹا کپڑا ہے نا اتنی قیمت زیادہ ہے. اللہ یہاں پہ یہ ہے. آپ ڈیزائنر کے پاس جا کے دیکھیں, لنڈے سے چاہے اٹھا کے انہوں نے رکھے ہوں کپڑے, اوریان فراک, اوریان باڈی, اور یہ اتنی اس کی قیمت زیادہ ہوگی. جتنے چھوٹی منی سکرٹس ہیں, جتنا چھوٹا کپڑا ہے, پیسے ان کے کم لگ رہے ہیں, لیکن فیشن شو ہے نا, فیشن شو ہے نا. فیشن شو اس طرح کا نہیں ہے. آپ کبھی پاکستانی لباس پہن کے جائیں, آپ پاکستان کی تو ماڈل کہتی ہے متیرا جب کچھ نہیں ہے چھپانے کو تو بہت کچھ ہے دکھانے کو. ہاں وہ کہتی ہے, صحیح کہتی ہے. وہ متیرا تو آپ کو پتہ ہی ہے, تو یہ دیکھ متیرا بہن میرے پہ نہ بول پڑی. ہاں تو آپ کو پتہ ہی وہ کیا کرتی ہے, اور کس طرح بیٹھ کے وہ چاہت فتح علی کے ساتھ آپ نے دیکھا تھا اس کا پروگرام, وہ تو جان کے ایسے حرکت کرتی ہے نا کہ کوئی نہ کوئی خبروں میں جو زوم آئینی گفتگو کرتی ہے, اس کے پیچھے کیا سوچ؟ اس کے پیچھے یہ ہوتا ہے ریٹنگ, ویوز,
मेरी रेटिंग ज़्यादा आ जाए, मेरे व्यूज़ ज़्यादा आ जाए। अब आपको पिछले दिनों एक शादी के ऊपर बात हुई, फिज़ा अली ने लुट गए, मर गए, फट गए। व्हाट इज़ दिस? ਉਹ ਜਿੰਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਦਾ ਮਸਲਾ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਪ੍ਰੋਬਲਮ नहीं तो ਉਹਨੂੰ ਗੋਦੀ 'ਚ ਚੁੱਕੀ ਜਾਣੀ, डॉक्टर साहब सर पे हाथ रखे, ये क्या बात है? मतलब आप बजाय उसने बेचारी ने ये फिजा अली जो है जी जी, और कई बार मुझे लगता है वो आपको डायरेक्ट भी तनकीद का निशाना बनाना आपको चाहती पता है इतने बदतमीजी करती है। 45 साल की उम्र में इसने शादी की है। और यहाँ पे मैं यहाँ पे वाज़ा करती जाऊँ, इसके शौहर की ना 2 गैराज हैं यूके में, और इसके 3 बच्चे हैं पहले शौहर के, जिससे तीसरी शादी इसकी है। और ये 41 साल बोल रही है, ये कम से कम 45 से 48 साल की उम्र में है। ठीक। और आपको ये मैं बताना चाह रही हूँ कि वो बंदा पहले गंजा था। अच्छा। इसने उसका हेयर ट्रांसप्लांट कराया। पहले वो मोटा था, उसको पतला किया। क्यों? मेरे काबिल हो जाए जी, मेरे काबिल हो जाए। खुद मॉडल है ना, जाहिर सी बात है, मॉडल है, होस्ट है, एंकर तो उसको बनना नहीं आता। मैं एंकर के इसके खिलाफ हूँ। मॉर्निंग होस्ट नहीं बनना चाहिए था इसको। जब ये ड्रामों में आती थी प्यारी लगती थी, तो वो सही लगती थी, इसको एक्ट बड़ा अच्छा आता है। आपको लगता है कि अपने मिजाज से बाहर हो गई हूँ? थोड़ा बहुत बाहर है, क्या हो गया है, अल्फाज हो ना मेरे पास बताने के लिए, इतना ज्यादा बाहर कि आप सोच ही नहीं सकते। ओवर हो गई। देखिए मेरी बात सुने, आप अपने पेज पे बैठ के सारे रेहान तारिक ना बोलो। रेहान तारिक एक ब्रांड है, वो बात करते हुए पूरी तहकीक लेके आता है। उसके पास भी एक ही चीज़ होती है, मोबाइल कितने का लिया है, जूता कितने का है, शलवार कितने की है, कमीज कितने की है, गाड़ियाँ कितने की हैं, आए किसके साथ है, वो इस चीज़ से बाइंड नहीं करता। वो लोगों की ना ये ऐसी चीज़ है कि बुराइयाँ निकालने अभी यहाँ पे बैठ के आपको कहने लग जाओ आपकी घड़ी कितने की है, आपने कड़ा कितने का पहना है, आपका ये सूट भाई मैं मांग के पाके आएंगे वहाँ के, भाई प्रोग्राम ही जाना जरा खरीद नहीं, तो ये तो फिर एक तरह से जातियात ही है ना। जातियात है। अच्छा, वो भी गलत कर रहा है। अब वो एक ही चैनल पे हैं दोनों, फिजा कॉपी कर रही है उसे। फिजा कॉपी कर रही है। अब फिजा क्या कर रही है, अनमोल नूर को बैठा के उससे पूछ रही है, लड़कियों का जहन खराब कर रही है। और वो बेचारी बता रही है फिजा, वो जो नूर हाँ, अनमोल नूर का जो अभी आया, और उसके ऊपर अल्लाह माफ करे बहुत ज्यादा ही घटिया डिबेट पे चली गई थी। क्यों चली गई कि वहां पे बच्चियां देख रही हैं, घर के बुढ़ियां औरतें देख रही हैं, घर की अम्मियां देख रही हैं, मर्द देख रहे हैं, पूरी दुनिया में देखा जा रहा है। आप क्या फैला रहे हो, आप क्या बता रहे हो? और वो भी बता रही है कि मैं जब इतनी उम्र में थी तो ये किया, मैं जब इतनी उम्र में थी वो किया था। वो तो लिटरली अपनी वो जो लाइफ से रिलेटेड, मैं कहना नहीं चाहता, खातून है जी, इतनी को प्राइवेट बातें उन्होंने ओपन कर दी हैं। और फिजा अली उस पे अच्छा एक तो ये आगे से ये जो एक जेस्चर देने का, अच्छा ऐसे हुआ था। नहीं, रेटिंग ना, फिर वही बात, डॉलर्स, रेटिंग, व्यूअरशिप, अच्छी रेटिंग देगी तो कमीशन ज्यादा बनेगी। हम किसी की शख्सियत बेच दे रेटिंग के लिए, बेच देते हैं, ये बेचती है। इसने नबिया अली खान को बेचा डॉक्टर नबिया अली खान को। आप यकीन करें वो बेचारी की इतनी प्रॉब्लम्स बन गई ससुराल में, ससुराल वालों ने अलहदा कर दिया उसको। देखिए मेरी बात सुने, किसी भी औरत से उसका घर ना छीने, उसकी छत ना छीने। आपने खुद भी एक औरत हो, आपकी भी तीसरी शादी हुई है, उसकी शादी खराब कर रही हो, अपनी शादी तुम छुपा के रख रही हो। शादी तो बहुत पहले से होगी, ये तो हम लोगों ने रोला डाला तो इसने रिवील की शादी, ये तो करना नहीं था। और वो जो पहली बीवी और उसके बच्चे हैं ना, वो एक एक आंख रोते हैं। अच्छा, इन्होंने मतलब सारी चीजों को खुद प्लान आउट किया। फिजा ने प्लान आउट किया। पीछे पड़ी रही ना, उसकी गाड़ियों में घूमती थी, यूके जाती हर महीने में 2 दफा। कहाँ से पैसा आता है भाई, मुझे बताएं। दिस इज ऑल अबाउट मनी। हाँ, मनी, डॉलर, पैसा, कायदे आजम, सऊदी रियाल, और क्या चाहिए। अल्लाह। अच्छा, कमिंग बैक टू द सोशल मीडिया कंट्रोवर्सीज, आप ऑब्वियसली हर चीज को डिकोड बहुत अच्छा करती है। अभी तक आपके साथ जितना भी एनालिसिस है, मैं इसमें ये नहीं कहूंगा कि इसमें कोई फन एलिमेंट है, ऑब्वियसली आप इन चीजों को बता रही। सहर हयात आपकी एक बड़ी अच्छी दोस्त भी हैं और हमारी सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर भी हैं। कुछ अर्सा पहले उनकी अपने हस्बैंड से डिवोर्स हो गई और फिर मामला खराब हो गए। एक बड़ा ही हंसता खेलता एक सोशल मीडिया कपल था। इस वक्त वो दोनों एक दूसरे पे तनकीद बराए तबाही कर रहे हैं, जो कि उनकी बच्ची के लिए एक बहुत ही आगे जाके सेंटिमेंटल तौर पे अच्छी चीज नहीं है। आपको क्या लगता है कि इसमें सच्चा कौन है, पहली चीज। एंड सेकंड थिंग इज दैट, क्या सोशल मीडिया पे आके अपनी शादी की प्राइवेट तरीन चीजें, जिसमें उन्होंने एक लफ्ज ऐसा यूज किया कि मेरे हस्बैंड ने कहा दैट यू हैव टू किस ऑन माई टो, मैं इसको इंग्लिश में इसलिए कह रहा हूं कि कम लोगों को समझ में आए। बिल्कुल समझ में आ तो गया होगा। और मैं खुद एक शादीशुदा बंदा, तो मैं अल्फाज का चुनाव बड़ा तमीज से कर रहा हूं। आप क्या कहेंगी, बीइंग फ्रेंड, बीइंग सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर, बीइंग मेंटल साइकेट्रिस्ट, क्या आपको लोगों की मेंटल साइकी का पता है? व्हाट डू यू थिंक अबाउट दैट? देखिए, जहां तक सहर हयात की बात है ना, मैं एक वीडियो आपके साथ शेयर करूंगी। उस वक्त मैं बड़ी पतली सी होती थी जब सहर के साथ मेरी वीडियो है। सहर में मैंने एक चीज़ देखी थी, ये नहीं कि मेरी दोस्त है या मेरी वहाँ पे सलाम दुआ होती थी। सलाम दुआ भी होती थी, हल्की फुल्की दोस्ती भी लगा लो, लेकिन कभी बाहर नहीं गए, कभी आउटिंग नहीं किया। एक प्लेटफॉर्म पे हम लोग होते थे और सहर वहाँ पे जो है ना अपने मेकअप हेयर डू कराने आती थी। सलोन की बात कर रही हूँ। सहर में एक आजिज़ी मैंने देखी थी, 5 वक्त की वो नमाज पढ़ती है,
माशाल्लाह। ठीक हो गया, जो कि कम लोगों में है। लोग कहते ना सिरा रब राजी किया है, मैंने देखा उसने मेरे सामने भी राजी किया हुआ है, अब वो तैयार भी है तो उसने नमाज पढ़नी है। दूसरे नंबर पे सहर की मंगनी हुई उसके साथ जन्नत मिर्जा और उसके कज़न के साथ किसी के साथ, वो भी टूट गई। फिर एक लड़का अली अली था जिसके भी पिछले दिनों शादी हुई है, वो भी टूट गया। इस लाइन में ना एक दूसरे से जो मंगनियां हो जाती हैं। उमर भट्ट का भाई है मेरा ख्याल। उमर भट्ट का भाई जो, हाँ जी, इनकी आपस में मंगनियां हुई, वो टूट गई। तो सहर ने बड़ा अच्छा डिसीजन किया, इससे शादी कर ली। जब बंदा शादी कर लेता है उसका घर बस जाता है। ऐसी सबसे बड़ा इख्तलाफ मेरा पता क्या है, शादी के बाद ये जो सोशल मीडिया पे अपनी व्लॉगिंग डालना शुरू कर देते हैं ना, एक एक चीज दिखाना शुरू एक कर एक चीज दिखाना शुरू कर देते हैं। अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट्स दिखाते हैं। बिल्कुल, तो ये चीज गलत है भाई। आपका बच्चा पैदा कैसे हो रहा है, आप कितने बजे दाखिल हुई हैं, आपको कौन सा महीना लगा है, आपने सुबह के नाश्ते में क्या खाया, आपने उल्टी मुल्टी कितने बजे तक की है, ये चीजें नहीं होनी चाहिए। बड़ी प्राइवेट चीज है। हाँ, एक पर्दा रखना चाहिए। ऐसी उसमें ये होता है कि आप ना बिल्कुल ही, जो साथ वाला बंदा होता है ना, चाहे वो कुछ भी है, वो आपका फेम उठा लेता है। ठीक है। फेम उठाने के बाद वो आपको ऐसा गंदा करता है, बाद में फेम ले लिया, पैसा ले लिया, टाइम स्पेंड कर लिया, फिर उनको इन्हीं बीवियों में कीड़े नजर आना शुरू हो जाते हैं। अब फिर वो तो पब्लिक फिगर है, पहले उनसे ही फायदा उठाया। इसमें सहर गलत नहीं, गलत आदमी है। देखिए जहां पे लेडीज गलत है, मैंने आपको कहा समी है, उसका नाम मेरे ख्याल में। समी नाम है उसका, तो उसी का तो फेम उठाया है। फिर बाद में 25 में तो उसको घर से निकाल दिया, उसको मारता था, उस पर इल्जामात लगाते थे, उसको उम्र पे नहीं लेके जाता था, बड़े मामला थे खराब। इसने किया कि मेरी किसी तरह बन जाए। अब ये सोशल मीडिया पे इसलिए आए हैं, जब इंसान बहुत नाको नाक हो जाता है ना, यहाँ से यहाँ तक, फिर वो कहता लो जी अब मैं सोशल मीडिया पे चलता हूँ। ये बात है। मैं यहाँ पे लेकिन आप मुझे एक बात बताएं कि अब एक दूसरे पे इतनी प्राइवेट लेवल के इल्जामात, और मैं कहूंगा घटिया इल्जामात, बिल्कुल, जो कि किसी भी मियाँ बीवी को आप किसी वक्त में तो यार साथ रहे हो ना, बिल्कुल तो साथ आप रहे। उन्हीं चीजों की यही कर लो। जाती तौर पे मेरे पास इसका नंबर ना मिसप्लेस हो गया हुआ है। मैं इसकी पॉडकास्ट करूंगी, उससे पूछूंगी कि आखिर वजह क्या हुई है। हालांकि ये चीज नहीं लाना चाहती, अपने दिल की बात वो कभी सोशल मीडिया पे नहीं लेके आई। देखिए उमर, उसने अली के ऊपर कोई बात नहीं की थी, उसने वो जो जन्नत मिर्जा का जो रिश्तेदार था उसके ऊपर भी बात नहीं की थी। इसके ऊपर क्यों कर रही है? आखिर इसने बहुत तंग किया होगा तो कर रही है। तो ये इल्जाम बहुत घटिया नौयत के लगा रही है। घटिया तो नहीं लगाने चाहिए ना भाई, कोई पाप पग भी होता है कि नहीं होता। आप मुझे एक बात बताएं, माशाल्लाह आप एक सीनियर सिटीजन भी हैं, एक माँ भी हैं। जी बिल्कुल ऐसे। मैम कहाँ पे हमारा माशरा घटिया लेवल की एक ऐसी सरहद को अबूर कर गया कि मियाँ बीवी कहते हैं हमने अपना सब कुछ ही दिखा देना। मैं आपको बताती हूँ, चैनल मोनेटाइज्ड हो गए, टिकटॉक मोनेटाइज्ड हो गया, फेसबुक मोनेटाइज्ड हो गया, इस पे जो चीज़ लगेगी उसके पैसे आएंगे। इंसान की ज़िंदगी में महंगाई इतनी है, सर्वाइव करने के लिए मेहनत मुशक्क़त करने में, बजरी सीमट उठाने में टाइम लगना है, इधर बैठना है, एक लफ्ज़ बोलना है, वीडियो वायरल होगी तो आपको डॉलर ही डॉलर है। ये एक इन्होंने आसान तरीका समझ लिया है, जिसकी वजह से ये घर की शादियाँ भी बाहर आना शुरू हो गई हैं, बेडरूम की बातें भी बाहर आना शुरू हो गई बेबी हैं। शावर, बेबी शावर, ये पहले गोद भराई होती थी तो शर्म के मारे कोई जेठ देवर के सामने नहीं आता था, तो हूँ तो सुसर फैमिली सारे कोल ही बैठे होते थे। बेबी शावर हो रहा है, इवन के वो जो केक्स तैयार होते हैं उनके ऊपर भी जो रिवीलिंग होती है, अल्लाह माफ करे, देख रहे हैं बड़ा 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 काम खराब है। एक और जो सोशल मीडिया का एक बहुत बड़ा ग्रुप है जिसमें मशहूर मारूफ रजब भट्टी, अल्लाह जाने क्या है वो, उनकी बातें, और कंवल और जुल्करनैन, इन दोनों रजब भट्ट की जहां तक बात है ना, देखिए रजब भट्ट की जिस दिन से शादी हुई है ना, वो प्रॉब्लम में आ गया। पहले दिन ही उसको थाना कचहरी देखना पड़ गया, उससे पहले रजब के ऊपर कोई मामला नहीं थे। रही ईमान की बात, उसकी जो बेगम है उसको पता था रजब का कि रजब इस तरह रफ टफ सा बंदा है, ये ऐसा सा है, दोस्तों यारों में फिरता है, इसलिए मुझे कम टाइम देना, ये रियलिटी की बात है। तो जो बंदी आंखों देखी चीज खुद निकले तो इसको मैं कहूँगी वो बेवकूफ थी। और अगर उसको अपना फ्यूचर सिक्योर नहीं नजर आ रहा था तो वो ना करती शादी, निकाह के बाद रुखसती ना करती। जरूर था एक बच्चे का माँ बन के एक बच्चा पैदा करके ही अपने कुछ फैसले लेने। यहाँ पर जराए क्या कहते हैं कि रजब के कुछ मामला तो उसके साथ खराब थे, लेकिन अभी वो अपने घर चली गई हुई है, मामला सेटल डाउन हो गया जी। मैं मानती हूँ रजब गलत है कई चीजों पे, मैं ये कहूंगी कि ईमान को अपने भाई ऑन की बातों में नहीं आना चाहिए। आपको लगता है कि उनका भाई, मैं कहना नहीं चाहता बड़ी जाती नौयत की चीजें, लेकिन जब खुद को अपने पेट से कपड़ा उठा रहा है तो व्हाट वी कैन से अबाउट दैट? देखिए उसका भाई जो है ना, जब गिटार बजाता था ना तब ठीक था, जब स्टेज पे गाता था तब भी ठीक था। मम्मी डैडी बच्चा है, बैगी पेंटे पहनता है, जेंजी लुक है सारी उसकी। लेकिन जब उसने देखा कि वाह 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 वाह, ये तो रजब इतने पैसे कमा रहा है, रजब के पास इतना पैसा है, तो उसने भी, वो लाइव नहीं चलती टिकटॉक पे, उसकी विंडो में बैठ गया, उसकी विंडो में बताना शुरू हो गया बहनोई की रामलीला कि ये हो गया, वो हो गया, इस तरह हो गया, ये चीज़ हो गई। उसके बेटे के नाम से पैसे उठाना शुरू हो गया कि रजब खर्चा नहीं दे रहा,
کہ ایوان کا خرچہ نہیں دے رہا. اس حد تک نیچے چلے جی, جاتے ہیں. اور پھر کیا ہوتا ہے, وہ شیر مارتے ہیں, پھول مارتے ہیں, ڈائمنڈ مارتے ہیں. تو رجب بٹ کے نام کا کٹورا تو نہ پکڑتا, بچہ معصوم تھا, اپنے تو کیا بھانجے کو سامنے لا رہا ہے, اور بہن تمہاری باتوں سے نہیں ہٹ رہی. میں نے اور بھانجا بیچارہ, مطلب وہ بچہ تو بڑا ہو گیا, 6 ماہ کا بچہ, نکا سا معصوم بچہ. نہیں آپ مجھے بتائیں, وہ چھوٹا بچہ جب بڑا ہوگا اور وہ جب یہ ساری بکواسیات, سوشل میڈیا تو بڑھتا جا رہا ہے, آپ کی ہر چیز ڈیلیٹ ہو جاتی ہے. جو فیس بک پہ چیزیں رہ جاتی ہیں نا, وہ نہیں ڈیلیٹ ہوتی. پوری ڈیٹا میموری پڑا ہوتا ہے کمپنیوں کے پاس. تو وہ جب آپ تھوڑے بڑے بھی ہو جاتے ہیں تو کئی دفعہ ریپیٹنگ میں چیزیں آ جاتی ہیں. ایسی لوگ دیکھتے ہیں یہ تو بڑا خوش ہے, اس کی پرانی ویڈیو نکال کے لگا دے گا, شیئر کر دیتے. شیئر کر دے گا. تو یہ ہے ایک دجال فتنہ, جس کو بہت ہی زیادہ ہم شوق سے دیکھتے ہیں اور شوق سے چلاتے بھی کچھ ہیں. لوگ فیس بک کو فیس بک بھی کہتے ہیں. ہاں بہت, اس میں دوستیاں یاریاں ہوگی, رشتہ داریاں ہوگی, رشتے ہو جاتے ہیں. کوئی ٹرین کے نیچے آ کے گھر کے مر رہا ہے, تو کوئی ٹرین سے لڑکی کو لے کے بھاگ رہا ہے. تو یہ ساری چیزیں تو فیس بک سے ہی آ رہی ہیں نا. ان دا لاسٹ مجھے بتائیں, رجب, کنول, ذوالقرنین, ان کا مسئلہ کیا ہے؟ یہ لوگ اس قدر مغرور کیوں ہیں, اور اتنی گھٹیا باتیں, اتنی کو زائد. بھائی ان کی نا گردن میں سریے ہیں. آپ کو پبلکلی پلیس نظر آ جائیں گے نا, جی السلام علیکم, السلام علیکم, اور تھوڑا سا آگے جا کے کہیں گے ان کے ساتھ ویڈیو نہیں بنانی. عوام کو عوام کے سامنے بھی یہ پریشان کرتے ہیں. کچھ لوگ ایسے ہیں جو بڑے اچھے سے مل لیتے ہیں. رجب چاہے کچھ بھی ہے نا, لوگوں سے مل لیتا ہے, اس کے گیٹ کے باہر رش ہوتا ہے, اس کی ماں بھی بہن بھی آ کے ویڈیو بنا لیتی ہے لوگوں کے ساتھ. یہ اس میں عاجزی ہے, ہو سکتا ہے رب کو اس کی عاجزی پسند ہو. ذوالقرنین اور کنول آفتاب کے بارے میں یہی کہا جا رہا تھا آج کل کہ اتنے فالوورز ہونے کے بعد یہ ابھی فلاپ جا رہے تھے. انہوں نے بڑی ورلڈ ٹورز کی, یہ ایران اسرائیل جنگ کی وجہ سے بڑا کچھ فلاپ ہوا. صحیح ہے. انہوں نے کہا کہ ہم نیا چورن کوئی کھٹے رنگ کا, کوئی نیلے رنگ کا بیچ دیتے ہیں. وہ کھٹے رنگ کا چورن جو تھا وہ رجب بٹ کے نام سے ہی چلنا تھا. تو رجب بٹ سے کیا کہ انہوں نے ویڈیو کرا لی. انہوں نے بھی آپ دیکھو, یہ ان کی آپس میں ساز باز ہے, احساس باز ہے. وہ زمین پہ بیٹھ کے ایسے پوڈ کاسٹ دے رہا ہے جیسے وہ ڈکی بھائی نے دی تھی. سن رہے ہیں نا ڈکی بھائی کا. ڈکی بھائی تو چلو نتر پیلا پولا ہوا تھا اس کے ساتھ, تو دکھی سی بچارا. اچھا بھلے مانس بندہ ہے, اچھا ڈکی بلول آدمی ہے, یقین کریں نائس بندہ. وہ ایویں رگڑیا گیا جی, مطلب بھولا بادشاہ, بھولا بادشاہ قسم سے. انہیں کلو دہی بھی نہیں آنی ہے نا, تو سب نے سامنے لے کے آنی ہے. اس میں ٹیشن ٹوشن نہیں ہے, ٹین ٹین نہیں ہے, کبھی بدتمیزی بھی نہیں کرتا, بہت کم گو ہے, کم بات کرتا ہے. وہ رگڑے میں آ گیا, یہ سارے بچ گئے. تو آپ مجھے بتائیں, یہ لوگ آپس میں ساز باز کر کے ہمیں بیوقوف بنا. نہیں آپ لوگوں کو بے, تھوڑے دن بعد ہوئے گا, اس کی ماں بھی بیچ میں پڑ جائے گی, اس کی ماں بھی بیچ میں پڑ جائے گی, پھر ماؤں کے ٹیلی فون چلے جائیں گے, پھر لوگوں کو کہہ دیں گے ماؤں نے صلح کرا دی. مائیں تو سب کی سانجی ہوتی ہیں, ویڈیو ڈال دیں گے. ہاں پھر یہ ڈال دیں گے, دیکھ لیجئے گا آپ. آپ مجھے پرائمرلی بتائیں, جو کنول آفتاب ہے, ٹھیک ہے, جو اپنے آپ کو بتاتی ہیں جی میں تو پہلے اینکر تھی, میری تو اسٹرگل ہی نہیں ختم ہوئی. میں, آپ یقین کریں کنول آفتاب کی اور میری عمر میں کوئی زیادہ فرق نہیں ہے جی. میں کہہ رہی, میں ذرا موٹی ہو گئی تو آپ کو لگ رہا ہے. میں جب واک کرنے جاتی تھی, Are you for real? ریئل, ہاں, جب میں واک کرنے جاتی تھی نا تو کنول آفتاب وہاں پہ وہ پروگرام کر رہی ہوتی تھی ریس کورس میں, مائک پکڑ کے. آج سے 7-8 سال. ہاں, تو آپ پیچھے چلے جائیں تو اس وقت میں بھی آپ کو ویڈیو دکھا دیتی ہوں, ذرا اتنی زیادہ ہیلدی نہیں تھی. میں واک جو کرتا رہے بندہ صحیح رہتا ہے. تو یہ وہاں پہ مطلب پتلی دبلی تھی تھوڑی بھی, اس کے بعد ہیلدی بھی بہت ہو گئی یہ. تو یہ اس وقت سے کر رہی ہے. ان کو میں اس وقت سے ایسے ہی دیکھ رہی ہوں بھائی, پتہ نہیں استھیٹک میں جاتی ہیں کیا کرتی ہیں, اللہ جانے کدھر کیا کرتے تم لوگ وہاں پہ. ایک بات ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, ان دا لاسٹ مجھے یہ بتائیں, یہ جتنے بھی سوشل میڈیا کی لائف ہوتی ہے, یہ چکا چوند ہوتی ہے, یہ گلیمر ہوتا ہے, ہمیں لگتا ہے کہ ان کی بیوٹی اور ان کا لیول پتہ نہیں کس زون میں جی رہے. جی جی, آپ کو کیا لگتا ہے, آپ ان لوگوں پہ تنقید بھی کرتی ہیں, کرٹیسزم بھی کرتی ہیں, سوشل میڈیا میں خود بھی آپ ایکٹیو ہیں, جی جی, آپ کو نہیں لگتا کہ یہ جو ینگ جنریشن ہے یا جو ہمارے بالکل نئے آنے والے بچے چھوٹے چھوٹے, وہ ان کو اپنا وہ مانتے ہیں ہیرو, یا ان سے سیکھتے ہیں؟ میں آپ کو بتاتی ہوں, ابھی پچھلے دنوں میں ایک گورنمنٹ پروجیکٹ پہ گئی ہوئی تھی شوٹ کرنے کے لیے. وہاں پہ مجھے ایک بات پتہ لگی کہ ایک بچی آئی ہے, اس پہ نا گھریلو کوئی ملازمہ تھی, کسی نے تشدد کیا تھا, تو وہ نا ہاسپٹل میں ایڈمٹ کیا ہوا تھا اس کو. تو وہ بچی سے پوچھا گیا کہ تم اتنی انزائٹی میں ہو, تم بتاؤ تمہیں اپنے مزے کی چیز کیا کھانی ہے, کیا پہننا ہے, کچھ بتاؤ ہمیں, کوئی چیز کرتے ہیں نا لوگ ہمدردی میں. تو وہ بچی اتنی تکلیف میں کہتی ہے رجب بٹ سے ملنا ہے. اللہ, اس کی فین تھی. تو یہ لوگ تو ایک طرح سے ہمارے بچوں کے ذہنوں پہ اور ان کی زندگی, ان کو لوگ کاپی کرتے ہیں, ان کو لوگ فالو کرتے ہیں, ان کی وجہ سے گھروں میں لڑائیاں پڑتی ہیں. ان کے ماں باپ جو ہے نا ناک تنگ ہے, وہ کہتے ہیں لوگ ان کو فالو کیوں کرتے ہیں, ہمارے بچے خراب ہو رہے ہیں کیونکہ ہم وہ فیسلٹیز, وہ ناشتے, وہ جیم بٹر صبح کو وہ چیزیں نہیں پرووائڈ کر سکتے جو یہ اپنے ٹیبلوں پہ دکھاتے ہیں.
وہ گاڑیاں نہیں بھائی کہاں سے سوزوکی ویگن آر ہی بڑی مشکل ہے. میں ڈرائیو پہ آئی ہوں, تھوڑے عرصے بعد بھی ڈرائیو ہی دیکھیں گے میرے پاس. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ چیزیں ان کے پاس کہاں سے آئیں, اگر آ گئی اللہ نے آپ کو عزت دے دی, شہرت دے دی, اب پبلکلی تو نہ دکھاؤ. لوگوں کا نا احساس کمتری میں چلے گئے ہیں, لوگ پریشان ہو گئے ہیں. کبھی کپڑا اٹھا کے کوئی گاڑی ریویل ہو رہی ہے تو کبھی موبائل فون, اورنج کلر کے فون دیکھے نہیں آج کل اورنج کلر کیا 17 Pro Max. جی. اور سنا کہ یہ جیسے ہی ماڈل آتا ہے نا یہ سب سے پہلے پرچیزنگ. کیسے خریدتے ہیں, کون سی گدڑ سنگھی ہے, کہاں سے؟ ایک اور چیز بتائیے, رجب بٹ اور ذوالقرنین یہ لوگ ٹک ٹاک لائیو کیا بکواس ہے. میں آپ کو بتاتی ہوں ٹک ٹاک لائف پہ یہ بہت پیسہ کماتے ہیں, لیکن پیسہ کس طرح سے کماتے ہیں کہ سینڈرز ہوتے ہیں. سینڈرز کی آر میں ٹریڈنگ کا کام بھی ہوتا ہے, آپ کو پتہ ہی ہے. بائک وائٹ منی کو بلیک منی اور بلیک منی کو وائٹ منی کر کے پریزنٹ کیا جاتا ہے. یہ جتنے بڑے ہوسٹ ہیں نا ہے تو یہ 2 نمبری, 2 نمبری. مطلب یہ حق حلال کی کمائی تو نہیں ہے بھائی. آپ اپنی ماں بہن کی گالیاں کھا کے تو آپ لائف پہ شیئر ڈلوا رہے ہو. آپ قمیض اتار کے شاور کے نیچے کھڑے ہو, لڑکیاں کو پنشمنٹ کرا رہے ہو, لڑکیاں گندی گندی پنشمنٹ کر رہی ہیں, تو یہ آپ کی حق حلال کی کمائی ہے. آپ ایسی شو شاہ بازی والی زندگی گزار رہے ہو, تو اینڈ میں کیا ہے؟ اینڈ میں کیا, اللہ کے پاس جانا ہے, قبر کا حساب بھی دینا کہ نہیں دینا بندے نے. کتنے دن کوئی پتہ نہیں, میں نکلتا زندگی کی شام ہو جائے, ابھی زندگی کی شام ہو جائے. یہ رب کے معاملات ہیں کہ اس نے کب کس کو لے جانا ہے. ہر بندے نے جو ہے نا موت کا مزہ چکھنا ہے, زندگی کا بھی چکھا ہے تو موت کا بھی چکھنا ہے. روبی میم آپ ان لوگوں کو نصیحت تو نہیں میں کہوں گا, آپ ان کو کیا سمجھانا چاہیں گی کہ بھائی کدھر بریک لگے, کیونکہ ہمارے تو ینگ جنریشن مجھے ایسے لگتا ہے کہ ایک طرف کنواں ایک طرف کھائی ہے. ان کو بریک لگ ہی نہیں سکتی, ان کو نہیں لگ سکتی. اگر ان کو لگتا ہے نا ہمارا فیم ڈی فیم ہو رہا ہے تو یہ اپنی ہی ننگی ویڈیو بنوا کے وائرل کر دیتے. آپ اکثر دیکھتے نا ویڈیو نکل آئی, ویڈیو لیک ہوئی, تو پھر خود ہی جا کے NCCA میں کمپلین کر دیں گے ہماری ویڈیو پتہ نہیں کس نے نکالنی ہے. میری 12 دفعہ یہ بات ہے کہ وہ بندے تو پکڑو نا جو لیک کرتے ہیں. آئی کہاں سے, آپ نے بنائی کیوں ایسی؟ پہلی تو یہ بات ہے کہ خود بیٹھ کے بنائی کیوں ایسی, اور اگر کسی نے بنا لی تو پھر برداشت کرو, کسی نے نکال دی. بڑے معاملات ہیں, بڑے معاملات ہیں, بڑے معاملات ہیں. یہ سارا کچھ خود ہوتا ہے, اپنے آپ کو فیم ڈی فیم, اپنی ویڈیوز لیک کرنا, سارا کنٹروورسی جنریٹ کرنا, ایچ اینڈ ایوری تھنگ شروع سے لے کے اینڈ تک. یہ عمرہ تک دکھاتے ہیں, یہ عبادت تک دکھاتے ہیں, یہ مکہ مدینہ تک دکھاتے ہیں, یہ ایک ایک چیز دکھاتے ہیں. اپنی پریگننسی کو بھی دکھاتے ہیں, اپنے ناشتے بھی دکھاتے ہیں. بارش کہہ رہی ہوں, واش روم میں صرف اپنے آپ کو نہاتے ہوئے نہیں دکھاتے ہیں, وہ لائف پہ دکھا دیتے ہیں کچھ لوگ. ٹھیک ہو گیا, تو پیچھے کیا بات ہے؟ ہاں لائف پہ کھلے عام شاور چل رہے ہوتے. جتنا گندی پنشمنٹ آپ کراؤ گے نا ہوسٹ کروائے گا دوسرے سے, سینڈر اتنی اچھی سینڈنگ کرے گا. سینڈر کون ہے؟ سینٹر باہر کے ملکوں سے, پاکستانی بھی, دبئی کے بھی, انہوں کو حرام دا کھلا مال ہے, انہوں کو حرام دا کھلا مال ہے. انہوں نے کہا اے پاکستانی ویخ ویخ, اے پاکستانی کی کر دی, اے دبئی تو دیکھ کڑی کی کر دی, انڈیا دی کی کر رہی. سب کو گالیاں پڑی ہوتی, سب کو ماں بہن کی اپنے چسکے لے رہے ہیں. پبلک چسکے ہو کیا رہتا بات, سیدھی ہو کے بیٹھو, ایسے کیوں بیٹھی ہو, ذرا دوپٹہ ہٹا کے بیٹھو, مجھے تم کلیئر نظر نہیں آ رہی. تم نے ونڈو پہ فیس کو, آج فیس کو کیا لگایا ہوا, لپسٹک تھوڑی ڈارک لگاؤ, تھوڑی فلائنگ کس کرو. چلو جی اب کچھ ساتھ میں ایک میچ لگ گیا, وہ جو کہے گا وہ کرے گی, جو کہے گا وہ کرے. ایون کے ناچتے بھی ہیں یہ لوگ. مطلب ہم لوگ انسان کہلانے کے قابل نہیں. سامنے والی عورت ہے یا مرد ہے, وہ مٹیریل ہے ہمارے لیے, اسے بس یوز کرو اور پھینکو. اس لیے تو عورت کی عزت نہیں مرد کر رہا. آپ دیکھیں نا آپ کے سامنے, پھر یہ ہر جانے ہوتے ہیں, پھر ہر جانے ہوتے ہیں. اب آ جائیں وہی بات پہ آگے, تو میں بڑی خوش ہوں کہ مرد کو حق اور سچ کا ساتھ ملا عدالت سے. کئی عورتیں باز آ جائیں, علی ظفر کو حق اور سچ, آپ ایک عورت کہتے ہوئے میشا شفیع کو. دیکھیں کئی لوگ ایسی ہیں بھائی, کئی عورتیں ایسی ہیں, میں عورتوں کے خلاف نہیں ہوں, حقیقتاً وہ عورت کارڈ پلے کرتی ہیں. ہم تو عورت ہیں, ہمیں کیا کہنا ہے. نہیں ایسے نہیں ہے, انصاف تو انصاف ہے. اچھی بات ہے, عدالتیں اچھا کام کر رہی ہیں, ادارے اچھا کام کر رہے ہیں. تھینک یو سو مچ میم, آپ نے ہمیں اپنے قیمتی ٹائم دیا, اور سب سے بڑی بات آپ نے ان چیزوں کو ڈی کوڈ کیا جو کہ میرے خیال میں مجھے بھی ایسے لگتا تھا کہ شاید ہمیں آئی واش دیا جاتا ہے, ہمیں سمجھ ہی نہیں آتی تھی چیزوں کی, لیکن اٹ از اے پلیئر ٹو میٹ یو. اور انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ ہم آپ کے ساتھ گائے بگائے پوڈ کاسٹ کرتے رہیں. تھینک یو سو مچ. ویورز, آج کی جو پوڈ کاسٹ تھی, میں نے کبھی بھی نہ کسی کی عزت کے اوپر بات کی ہے, نہ کسی کی پرسنل لائف کے اوپر بات کی ہے, لیکن سم ٹائمز سوشل میڈیا کی جو سیلیبریٹیز ہوتے ہیں نا, سو کالڈ سیلیبریٹیز, یہ آپ کو مجبور کر دیتے ہیں کہ یو ہیو ٹو ڈی کوڈ دیئر, یو کین سے, میں ایسے الفاظ نہیں یوز کرنا چاہتا, ان کی جو بہت ہی ربش قسم کی چیزیں ہوتی ہیں نا, ان کو بھی بتانا پڑتا ہے کہ یہ حرکات ہیں کیا, اس کی اصلیت کیا ہے. اور ڈاکٹر روبی آج ہمارے ساتھ تھی اور انہوں نے اپنا ٹائم دیا, اس کے لیے ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں, اور آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اپنا قیمتی فیڈ بیک ہمیں ضرور دیے گا, کیونکہ اس سے ہماری بہت آگاہی ہوتی ہے. بہت شکریہ.